स्पीड अपनी बढ़ानी पड़ेगी हमें कैच अप करने के लिए बाकी दुनिया। तो उसके लिए वो तभी मुमकिन है कि आपके पास एक स्टेबल गवर्नमेंट हो, समझदार गवर्नमेंट हो और समझदार लोग हों जो पाकिस्तान की क़यादत कर रहे हों, अपने मुआशरे को अच्छा सबक सिखाएं, अच्छी बातें सुनाएं, अच्छा झूठ ना बोलें, मुनाफकत ना करें और खामखा की बातें ना करें, काम के ऊपर तवज्जो दें और फिर अपनी इखलाकियात को ठीक करें, अपने मुआशियात को ठीक करें, अपनी मुआशरत को ठीक करें, अपनी पाकिस्तान के अंदर जो यंगस्टर्स हैं हमारे, जो नौजवान नस्ल जो है उसको सही राह पे लगाएं, घर के अंदर अच्छी ट्रेनिंग दें, उनकी अच्छी ग्रूमिंग करें, तब जाके हम अपना मंजिल हासिल कर सकते हैं। 22% पे आप बिजनेस कर सकते हैं, क्या बताएं जरा आप? एक्सपोर्ट रीफाइनेंस 19%। हमारे ज़माने में 3% था और हमारे ज़माने में इंटरेस्ट रेट जो है वो 5.25 था। शायद 6.5 में छुड़ा शायद। तो जरा मुझे बताएं आप, इसी से जरा आप अंदाजा लगा लें, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है आपको, इसी से आप अंदाजा लगाएं कि हम कहाँ थे और ये हमें कहाँ ले गए। आज 50,000 रुपये भी महीना कमाने वाले बंदे का गुजरात हो सकता है? नहीं होता, नहीं हो सकता। बिल्कुल मैं बिल्कुल बता रहा हूँ, मैंने आते साथ ही यहाँ हर चीज़ों के रेट्स चेक किए, सब्जी, दालें, घी, गोश्त और मुर्गी और बिजली, स्कूलों के फीस, कपड़ों के, बच्चों के कपड़े जो है वो, उनके यूनिफॉर्म के पैसे, जूतों के पैसे, नहीं कर सकता गुजारा। मान लें 1 लाख रुपए भी कमा रहा है तो नहीं गुजारा होता। अगर 4 बच्चे हैं, किराए का मकान है, माँ बाप भी हैं, कैसे गुजारा हो? तो ये अपना जो है वो हालात यहाँ तक पहुँच गए हैं और 100 बंदे अल्लाह ताला को प्यारे हो जाते थे इन धमाकों में, तो उनको ख़त्म किया हमने, उन धमाकों को, उस दहशतगर्दी का कला कमा किया हमने अल्लाह के फजल करम से। रद्दुल फसाद हमने एक शुरू किया, उसके अंदर अपना भरपूर तरीके से हमने पाकिस्तान के अंदर जो है वो अमन कायम करने के लिए जद्दोजहद की, कोशिश की, अमन कायम हुआ। उसके बाद फिर सारा कुछ करने के बाद फिर इस पिछले दौर के अंदर हम अपना CPEC को लेके आए और चाइनीज प्रेसिडेंट के यहाँ आ गए। जब भरपूर तरीके से धरने हो रहे थे, उधर धरना होना, उसी सड़क से चाइनीज प्रेसिडेंट ने भी गुजरना था, तो वो हम देखे उन धरनों के बावजूद हमने काम किए और हमने अपने हदफ पूरे किए। मुल्क 5.8% GDP पे चला गया। हमारा जो रफ्तार है तरक्की की, सबसे ज़्यादा वो सब डार साहब यहाँ तशरीफ फरमा है, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान के तारीख में जो रिजर्व्स थे फॉरेन एक्सचेंज के, उस ज़माने के थे। लोएस्ट पॉलिसी रेट था हमारा 5% था, 5.5% हमारा पॉलिसी रेट था। 3% था हमारा एक्सपोर्ट रीफाइनेंस, 3%। आप एक्सपोर्ट रीफाइनेंस को काफ़ी इस्तेमाल करते होंगे यहाँ पे। 3% था और स्टॉक एक्सचेंज बूम कर रही थी पाकिस्तान के बारे में। क्या वर्ल्ड बैंक और क्या IMF यही कह रहे थे कि पाकिस्तान अगले चंद सालों में तरक्की याफ्ता तरीन मुल्कों में शामिल हो जाएगा। तो ये दौर आपने अपनी आंखों से देखा है। जिन मैं नौजवानों की भी बात कर रहा था जो 1990 में पैदा भी नहीं हुए होंगे, उन्होंने भी इस दौर को देखा। तो एक यानी पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान एक तरक्की की मिसाल बन चुका था। लोड शेडिंग खत्म हो गई। हमने आके अपने इस 4 साल दौर में, मैं 4 साल रहा, 2017 से लेकर 2018 तक हमारी गवर्नमेंट थी, लेकिन वो ना होने के बराबर थी। क्योंकि जब एक गवर्नमेंट को आप बिल्कुल उखाड़ देते हैं उसके पाँव, तो फिर वो फिर गवर्नमेंट नहीं रहती। तो 2017 तक जो गवर्नमेंट थी, एक बेहतरीन गवर्नमेंट चल रही थी, एक हंसता बसता पाकिस्तान था।
سی پیک میں جس میں ہم نے بہت سارے پروجیکٹس بنائے ہیں کہ جی یہ مسٹر پرائم منسٹر مجھے کہنے لگے دس از اے گفٹ فرام چائنا ٹو یو مسٹر پرائم منسٹر ٹو یو. تو انہوں نے یہ کہا جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک دفعہ مجھے پریزیڈنٹ کلنٹن نے جو امریکہ کے پریزیڈنٹ تھے 1998 میں مجھے کہنے لگے آپ دھماکے نہ کریں, وی ول گیو یو $5 billion. انہوں نے کہا کہ ہم ایک پیکج بنا رہے ہیں, $5 billion ہم آپ کو کیش دیں گے, اس میں اور بھی بڑی چیزیں شامل تھیں. تو ہم نے جو ہے نا وہ دھماکوں کو ترجیح دی, ہم نے $5 billion کو ترجیح نہیں دی, اور ہم نے کہا کہ نہیں ہم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوں گے. اور آج میں آپ کو ایک بات بتا دوں, جو دفاعی میدان میں جو ہماری خدمت ہے, اسی وجہ سے آپ کا کوئی دشمن جو ہے وہ آپ کی طرف میری آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. اگر ہم نے کیا ہوتا تو آپ جانتے ہیں, آپ یہ پورا ملک جو ہے وہ پہلے 3 جنگیں لڑ چکا ہے. تو اللہ نہ کرے کہ جو ہے وہ کبھی کوئی جنگ جیسے حالات کو دوبارہ پائے. لیکن پاکستان, اور پھر آپ مجھے بھی بتائیں نا جی, وہ آپ جانتے ہیں کہ جو کس ٹون میں ہمارے ساتھ بات کی جاتی تھی اس وقت دھماکوں سے پہلے, اور پھر دھماکوں کے بعد کیا کس ٹون میں ہم سے بات کی. اور پھر ہندوستان کے وزیر اعظم واجپئی پاکستان آئے اور آ کے لاہور اکارڈ پہ دستخط کیے, اور اس میں کہا جی ہم کشمیر کا مسئلہ بھی ہم بات چیت کے ذریعے سے حل کریں گے. پھر اس کے بعد پھر ہم دوبارہ آئے تو پھر مودی صاحب ہمارے پاس لاہور میں گھر ہمارے تشریف لائے. تو ایک ہمارے دور میں فورن ریلیشنز کے فرنٹ پر بھی ماشاءاللہ بڑی کامیابیاں ہیں. ابھی میں نے آپ سے اکنامک فرنٹ کی بات کی ہے, ڈیفنس فرنٹ کی بات کی, فورن ریلیشنز کی بات بھی میں کر رہا ہوں. فورن پالیسی بھی ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری بڑی کامیاب رہی. مجھے بتائیں کہ کسی اور کے زمانے میں یا پاکستان میں آج تک کبھی کوئی انڈین پرائم منسٹر کبھی آئے ہیں پاکستان کی وزٹ کے اوپر؟ ہمارے زمانے میں 2 دفعہ آئے. اور یہ سب باتیں سوچنے والی ہیں. قوم کو سوچنا چاہیے ان سب چیزوں پر. ایک ایسا بندہ ہمیں تو فارغ کر دیا, ایک ایسا بندہ لا کے بٹھا دیا جس نے قوم کا بٹھا بٹھا دیا, انڈسٹری کا بٹھا بٹھا دیا, اکانومی کا بٹھا بٹھا دیا, فورن ریلیشنز کا بٹھا بٹھا دیا, ہمارے اقتصادیات کا بٹھا بٹھا دیا, معاشرت کا بٹھا بٹھا دیا, معاشی حالات کا بٹھا بٹھا دیا, ہمارے جو ہے وہ کلچر کا بٹھا بٹھا دیا. یہ سوچنے والی باتیں. لایا گیا تھا, وہ خود نہیں آ سکا, وہ اس کو لایا گیا تھا. خود وہ ہم سے الیکشن جیتنے کی اللہ کے فضل و کرم سے سخت نہیں لگتا تھا, لیکن ہمیں گرایا گیا, اس کو لایا گیا, اور اس نے آ کے ملک کا کیا حشر کیا آپ نے دیکھا ہے. پاکستان کے اندر مجھے بتائیں کہ آج بھی پاکستان اسی کے نتائج بھگت رہا ہے.